जो कि 24 इदारों को रन कर रहे हैं और बतौर वजीर दाखिला, और वो भी स्टनिंग पोजीशन में खड़े थे। और इसी तरह हैरान की सूरत में कि इतनी टाइट सिक्योरिटी और ये सारे मामला, तो हाउ इज इट पॉसिबल कि ये मुमकिन कैसे हुआ। और जामअतुल खदीजतुल कुबरा का भी उन्होंने विजिट किया और दिलासा दिया तमाम लवाहिकीन को और इसी तरह तमाम शोहदा के रिश्तेदारों को, और जितनी भी आवाम वहां पर मौजूद थी उनको बिल्कुल ही दिलासा दिया। और ख़ुद भी बहुत अफसरदा हुए थे जनाब मखदूम सैयद मोहसिन नकवी साहब। ज़हरी बात है, इतना बड़ा हादसा हो गया और दिल दहला देने वाला ये हादसा है। और इसी तरह अगर हम बात करें, तलाल चौधरी ने भी डिक्लेरेशन दिया है कि हम बसंत को मनसूख करते हैं, जो कि लाहौर में जारी थी। आज उसका पहला रोज़ ही था। तो वहाँ पर मखदूम मोहसिन नकवी साहब ने कहा है कि आइडेंटिफाई करेंगे और इसके जो सहूलतकार हैं और इसी तरह इसके साथ जो मिले हुए हैं उन सब लोगों को हम वाइंड अप करेंगे, पकड़ेंगे और इसी तरह कैफर किरदार तक इन लोगों को पहुंचाएंगे। और उन्होंने बिल्कुल दिलासा भी दिया। और हमारी गुजारिश है मोहसिन नकवी साहब से और इसी तरह प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब से, और इसी तरह अगर हम बात करें तो पंजाब की वज़ीर आला मरियम नवाज साहबा, तो उनसे, क्योंकि तरलाई बिल्कुल ही रावलपिंडी में ही आता है और या अगर इस्लामाबाद में आता है, तो हमारी गुजारिश है प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब से कि जितने भी शोहदा हैं उनके लिए बिल्कुल 50-50 लाख रुपए का ऐलान किया जाए। और इसी तरह अगर हम बात करें जितने जख्मी हैं तो उनकी भी दाद रसाई की जाए और 10-10 लाख रुपए उन जख्मियों को भी दिए जाएं। और जितने भी शोहदा हैं उनके लवाहिकीन को 50-50 लाख रुपए हुकूमत पाकिस्तान और फेडरल हुकूमत, और इस तरह अगर वो सूबाई में आते हैं तो बिल्कुल, तो पिंडी में अगर वो आता है तरलाई का इलाका, तो वज़ीर आला मरियम नवाज साहबा 50-50 लाख रुपए का बिल्कुल ऐलान करें। क्योंकि मदावा तो नहीं हो सकता इन जख्मियों का और इसी तरह उन शोहदा का, लेकिन एक दिल जमी हो जाएगी और हौसला बुलंद हो जाएगा। और इसी तरह अगर हम बात करें उन लोगों को भी कैफर किरदार तक पहुंचाया जाए जो इसमें मुलव्विस हैं। और आपको पता है कि पाकिस्तान काफ़ी अरसे से दहशतगर्दी की इस लपेट में है और वजह अफगानिस्तान ही है। और ये सारे एजेंट्स, और इसी तरह अगर हम बात करें अफगानिस्तान से तरबियत याफ्ता होते हैं और फिर आकर पाकिस्तान में कार्रवाइयाँ करते हैं और आखिरकार ये कामयाब हो गया। यहाँ पे ये हमला आवर, खुदकश हमला आवर, और इसी तरह 9 लोग शहीद हुए और 169 लोग बिल्कुल शदीद जख्मी हुए, जिनकी बिल्कुल इयादत जारी है और मरहम पट्टी भी जारी है और मुख्तलिफ लोग वहाँ पे बिल्कुल विजिट भी कर रहे हैं। और प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी ने भी गम और गुस्से और बिल्कुल रंजीदगी का इजहार किया, और इसी तरह प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने भी, और इसी तरह तलाल चौधरी साहब भी मौके पर पहुंचे। और इसी तरह अगर हम बात करें मरियम नवाज साहबा ने भी यही बयान दिया और रंजीदा हुई। तो शर्म आनी चाहिए ऐसे एक्ट करने से, और इस किस्म की कि इतनी कीमती जानें थी और वो कीमती जानें अल्लाह ताला की तरफ चली गई और उन्होंने शहादत का रुतबा हासिल किया। और वाज़ेह है कि इसमें आईजी पंजाब इस्लामाबाद अली रिजवी साहब के कज़न भी मौजूद थे और वो भी शहीद हुए। अल्लाह ताला तमाम शोहदा को आला मकाम इनायत फरमाए जन्नतुल फिरदौस में, और अहले बैत पंतन पाक उनका वसीला हो और उन पर साया हो उनकी कब्रों पर। बहुत सारे जनाजों की नमाज जनाजा भी अदा कर दी गई और बड़ा दिल दहला देने वाला यह वाक़या है। और पता है कि आपको कि पूरा पाकिस्तान ही इस दहशतगर्दी की लपेट में है, और ख़ुसूसन इस्लामाबाद और रावलपिंडी तो सबसे ही ज़्यादा, क्योंकि इन्फिल्ट्रेट करते हैं जितने भी हैं। अफगानिस्तान बिल्कुल करीब है और वो यहाँ इस्लामाबाद में और पिंडी में इन्फिल्ट्रेट करते हैं। तो अपनी सिक्योरिटीज़ को टाइट बनाइए, और इसी तरह अगर हम बात करें अपनी इंटेलिजेंसिया को, और इसी तरह बर वक्त इनसे निपटिए, वगरना ये इन्होंने सर बिल्कुल पकड़ लिया तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा। और अफगानिस्तान में भी जहाँ पे इनके वो हैं ठिकाने, तो उनको भी निशाना बनाया जाए पाकिस्तान आर्म फोर्सेस की जानब से, फिजाइया की जानब से, और इन्हें भरपूर जवाब दिया जाए। जितने भी अफगानी मौजूद हैं इस्लामाबाद में अगर या पिंडी में, तो जितने भी इस्लामाबाद और
پنڈی کے شہری ہیں بر وقت اطلاع دیں اور بتائیں جا کر انہیں کہ یہاں پر یہ افغانی رہ رہا ہے اور اسی طرح اس کو فوراً گرفتار کیا جائے۔ تو اب ان باتوں کے اندیشاؤں کو ذرا سمجھتے ہیں، اور پھر پاکستان دہشت گردی کی لپیٹ میں لپٹتا جا رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ پاکستان کو حفظ و امان میں رکھے، اور اسی طرح اگر ہم بات کریں پوری قوم اور امت کو بالکل حفظ و امان میں رکھے۔ تو یہ بڑا ہی دل دہلا دینے والا واقعہ ہے، اور پورا پاکستان اس پہ کنڈیم کر رہا ہے، اور اسی طرح غم و غصے کا اظہار کر رہا ہے اسپیشل اہل تشیع کمیونٹی۔ تو اگلی خبر پہ ہم چلتے ہیں جی، وہ خبر ہے جی ڈسکشنز تھیں جی عمان میں ایران اور اسی طرح یونائیٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی جانب سے۔ تو عمان نے ثالثی کا کردار ادا کیا، پہلے یہ استنبول میں ہونی تھی، تو استنبول سے ڈرفٹ کیا ایران کے کہنے پہ، اور عمان میں یہ شفٹنگ ہوئی، اور وہاں پہ یہ ٹرائی لیٹرل ٹاکس ہوئیں، اور آپ اسے فورتھ لیٹرل ٹاکس بھی کہہ سکتے ہیں۔ بائی لیٹرل ویسے ایران چاہتا تھا، لیکن اس میں سعودی عربیہ اور اسی طرح عمان اور اسی طرح اگر ہم بات کریں اور اسی طرح ایران اس میں شامل تھے، اور اسی طرح اگر ہم بات اور اسی طرح یونائیٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ۔ تو امریکہ کی ہمیشہ سے یہ خلش رہی ہے، ہمیشہ سے یہی کہ وہ اپنی چیزیں ہی انٹروڈیوس کراتا ہے، اسی پاور نیکسس میں بیٹھا ہوا ہے یونائیٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ۔ اور وہ چاہتے کیا ہیں، میں آج آپ کو کھل کے بتانا چاہتا ہوں۔ وہ چاہتے یہ ہیں کہ ایران ہمیں اپنی میزائل ٹیکنالوجی جہاں جہاں بھی ہے تو وہاں تک رسائی دے، اور کس قسم کے میزائل بنائے جا رہے ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2، وہ NPT پہ دستخط کروانا چاہتے ہیں، اور ایران کا جو انریچ ہے 60% یورینیم، تو وہ پورا کا پورا حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ وہ سارا ہمیں دے دیں، اور اگر ایران کو بالکل اسپیسیفک چیزوں کے لیے ضرورت ہوگا تو وہ امریکہ ہی پرووائڈ کرے گا، اور وہ جو پازیٹیو ورک کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ باتوں کو ذرا سنتے آئیے گا۔ تیسرا یہ ہے کہ ہم بالکل دیکھیں گے کہ آپ کے پاس کوئی ایسے ہتھیار تو نہیں ہے کیمیکل، اور یہ ساری چیزیں ہمیں اپنی جتنی بھی فوجی تنصیبات ہیں اور اسی طرح کارخانے ہیں ان تک رسائی دی جائے، اور اسی طرح اٹامک انرجی کے حوالے سے جتنے بھی ہیں ان تک ہمیں رسائی دی جائے، تو پھر یہ مذاکرات بالکل آگے کی طرف بڑھیں گے۔ یہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی بات ہے اور اس کی خلش ہے۔ تو سنتے ہیں ذرا اس امریکہ کے کام۔ خود NPT پہ سائن نہیں کرتا، نہ رشیا کرتا ہے، نہ چائنا کرتا ہے، اور اسی طرح اگر ہم بات کریں نہ فرانس، نہ جرمنی، نہ UK، اور اسی طرح اگر ہم بات کریں نہ اسرائیل جو چوتھے نمبر پہ یہ اور نیوکلر آرسینل رکھتا ہے، اور BD میں یونائیٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی پپٹ آف یونائیٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ، اور سارے اسرائیلی امریکہ سے اٹھا کے وہاں آباد کر دیے گئے جتنے بھی وہ پور اسرائیلیز تھے، اور انہیں ریچسٹ کیا گیا، اور سارا فوجی اڈا ہی ہے 450 کلومیٹر کا ہاریزنٹل اسرائیل۔ تو اب اصل میں اس کے پس پردہ اگر آپ جائیں تو اسرائیل بالکل ہی نہیں چاہتا کہ بالکل ڈائلاگز چلے، بات ہو، بلکہ وہ یہ چاہتا ہے کہ کسی طرح بالکل اس پہ حملہ ہو ایران کے اوپر، اور نیتن یاہو یہی کو چاہتا ہے، اور اس کی ایڈمنسٹریشن کے ایران پر ایک سٹرونگ قسم کا حملہ کیا جائے۔ تو شرائط اس کی دیکھیں تو یونائیٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ دنیا میں پہلے نمبر پہ نیوکلیر آرسینل رکھتا ہے، لوگوں کو بتاتا ہے کہ میں بالکل ہی پرامن ہوں، اور اسی طرح میں یہ ہوں، اور اسی طرح اگر ہم بات کریں میں وہ ہوں، اور اسی طرح خود NPT پہ دستخط نہیں کرتا، تو اس اٹامک انرجی انٹرنیشنل اٹامک انرجی کا کیا فائدہ جو امریکہ کو بھی گھٹنے نہ ٹکوائے، ان سے ایگریمنٹ نہ